की रोशनी में हुर्मत मुसाहरत जैसे ताल्लुक फिजिकली तौर पे बाकायदा ताल्लुक कायम करने से होती है, ऐसी अगर कोई औरत ऐसी है कि जो बहुत छोटी बच्ची ना हो, बहुत बूढ़ी ना हो, काबिल शहवत हो, यानी जिसको देखकर कोई बुरा ख्याल आ सकता हो, और उसे इंसान बुरी नीयत के साथ छू लेता है, जिसको शहवत के साथ छूना कहते हैं, तो फिर याद रखें कि उस औरत से गोया कि एक तरीके से इसका ताल्लुक कायम हो गया और हुर्मत फौरन आएगी। मिसाल के तौर पे किसी ने औरत को बशावत छू लिया है और वो ऐसी औरत है कि जवान औरत है मिसाल के तौर पर, तो इस औरत के जो ऊपर उसूल हैं यानी माँ वगैरह और जो फुरू हैं यानी इसकी बेटी वगैरह वो इस शख्स पे हराम हो जाएंगी, और इसी तरह इस शख्स के जो बेटे वगैरह हैं या इसके वालिद साहब वगैरह हैं वो इस औरत पर हराम हो जाएंगे। अगर अजनबिया को भी छू दिया तो ये मसला है। यही मसला अब घरों के अंदर होता। अगर खुदा न खास्ता ससुर ने बुरी नीयत के साथ बहू को छू लिया है और ये चीज कंफर्म हो गई है कि हाँ ऐसा ही था, तो फिर याद रखें कि ये लड़की इसकी बेटी का ताल्लुक गोया के ये बहू का ससुर के साथ कायम हो जाएगा, शरई लिहाज से समझ लें। तो जब हो जाएगा तो ये जो इसका शोहर है असल, जो आदमी का बेटा है, उसका रिश्ता इसके साथ हराम हो जाएगा। और इस हुर्मत मुसारत से जो हुर्मत पैदा होती है वो हुर्मत अबदिया होती है, यानी हमेशा हमेशा के लिए हराम, फिर कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। इसी तरीके से अगर दामाद ने मादल्ला बुरी नीयत के साथ सास को छू दिया है तो इसकी बीवी इस पर हराम हो जाएगी, क्योंकि माँ से ताल्लुक कायम हुआ तो बेटी हराम हो जाती है। ये अच्छी तरह याद रखें। अच्छा, इसी तरीके से बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि शादी से पहले मिसाल के तौर पे किसी ने किसी औरत को छू लिया, अब हालात ऐसे बन गए कि उसकी बेटी के साथ इसकी शादी हो रही है आदमी की, तो क्या ये कर सकता है? तो फिर यहाँ पे वही फुक़हा अहनाफ ने इरशाद फरमाया कि हुर्मत मुसारत साबित हो चुकी थी, इसने क्योंकि इस औरत को छू लिया था बुरी नीयत के साथ, लिहाजा इस औरत की बेटियां इस पर हराम है, लिहाजा ये निकाह नहीं हो सकता। लेकिन मैं फिर भी आपकी खिदमत में ये अर्ज जरूर करूंगा, क्योंकि बाज़ हमारे भाई बहन ये जरूर कहते हैं कि मिसाल के तौर पे ससुर ने कोई बुरी नीयत के साथ मामला किया, बहू राजी नहीं थी, वो मना करती रही, अब हरकत ससुर ने की है, इनका घर तबाह क्यों हो? इनके बच्चे हैं, 3-4 छोटे बच्चे हैं, और फिर बदनामी भी बहुत ज्यादा बाज़ औक़ात होती है, और शरीफ खानदान होता है, इस किस्म की बातें बाहर जाएं तो फिर मतलब बड़े मसाइल पैदा होते हैं। यूं ही अगर दामाद ने कोई बुरी हरकत की तो बीवी का क्या कसूर है, बच्चों का क्या कसूर है, ये जरूर मसाइल होते हैं। तो ये अहनाफ का जो हुर्मत मुसाहरत का मसला है ये एहतियात पर मबनी है। फुक़हा इस्लाम मिजाज शरीयत को देख कर बहुत से फैसले करते हैं। हमारी शरीयत का मिजाज ये है कि बड़े गुनाह को तो मना करती है, उस गुनाह की दावत देने वाली चीजों को भी हराम कर देती है। मिसाल के तौर पे जिना असल में हराम है, लेकिन चूंकि छूने से इंसान जिना की तरफ आएगा, देखने से बुरा ख्याल ज़हन में आता है, फिर अमल की तरगीब मिलती है, जिना की तरफ आ जाता है, इसलिए छूना और देखना भी औरत को हराम कर दिया है। तो इस मिजाज शरीयत को समझते हुए फिर फुक़हा अहनाफ ने ये मोहतात मसला लिखा कि हुर्मत मुसारत में से तो दामादी के रिश्ता बाकायदा कायम होता है, फिर पैदा होती है, लेकिन एहतियात इसमें है कि ये हुक्म लगाया जाए ताकि लोग बड़े गुनाहों से बच सके। इसलिए खुलासे कलाम ये है कि फुक़हा की राय अपने मकाम पर और बिल्कुल सही राय है, इसको कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन किसी के साथ खुदा न खास्ता ऐसा कोई मसला हुआ हो तो हमारी गुजारिश ये है कि अज खुद कोई स्टेप उठाने से पहले आप किसी अच्छे मुस्नद मुफ्ती साहब से मशवरा कीजिएगा। हर आलिम मुफ्ती नहीं होता, याद रखें। और मैंने ऐसे भी देखे हैं जो आलिम भी नहीं है लेकिन अपने साथ लफ्ज़ मुफ्ती लिख रहे हैं। बाकायदा ऐसे होने चाहिए जो फतवे की फील्ड से वाबस्ता हों और मसाइल के अंदर गहरी नज़र रखते हों कि किसके लिए किस मसले में तरमीम हो सकती है। अच्छी तरह याद रखें, बाज़ औक़ात इज्तिमाई हुक्म कुछ और होता है, लेकिन पर्टिकुलर किसी शख्स के लिए, किसी ख़ास फ़र्द, ख़ास फैमिली के लिए बाज़ अहकाम में तरमीम और तब्दीलियाँ हो सकती हैं। लेकिन इसका तब्दीली या तरमीम का इख्तियार हर शख्स को नहीं होता, हर आलिम को नहीं होता। जो इस फील्ड के माहिर लोग होते हैं उन्हीं को इसका इख्तियार है। मैं महारत का दावा नहीं कर रहा हूँ कि आप मेरे पास आएँ, इसलिए ना सोचिएगा शायद मैं अपने कुछ कह रहा हूँ। मैं कहता हूँ अपने अतराफ में जो मुस्तनद मुफ्ती साहब हो उनके पास जाएं, अपने पूरी फैमिली का मसला सामने रखें और फिर उनसे पूछें कि क्या हमारे लिए इसमें कोई रियायत का पहलू निकल सकता है कि नहीं। तो इंशाअल्लाह अगर कोई निकल सकता होगा वो आपको जरूर बताएंगे। और निकल सकते हैं, ये एक ऐसा मसला है जो छूने वगैरह का मसला होता है कि इसमें तरमीम की गुंजाइश भी है और इसमें मतलब बात सूरतों के अंदर ख़ास शख्स के लिए, ख़ास फैमिली के लिए फतवे में मुफ्ती को तब्दीली करने का इख्तियार बाकायदा मौजूद है, लेकिन तरीक़ा भी वो जानते हैं, वो आपको बता देंगे। ये मैं इसलिए बात अर्ज़ कर रहा हूँ कि बहुत सारी फैमिलीज, मिसाल के तौर पे एक केस हमारे पास आया कि जो बहुत ही शरीफ फैमिली है
اور ایک پورے علاقے کے اندر ان کا نام ہے، سب کچھ ہے، اس گھر میں ایک ایسا مسئلہ ہو گیا۔ اب اگر وہ بیوی چلی جاتی ہے، مثلا بہو چلی جاتی ہے، اس مسئلے کی وجہ سے، مثال کے طور پہ سسر سے ہوا یہ مسئلہ، ہوا ہے کہ نہیں وہ اب چھوڑ دے، میں بات عرض کر رہا ہوں، مثلا سسر سے ہوا، اب اگر وہ چلی جاتی ہے، لوگ پوچھیں گے کیوں نکلی، کیا ہوا، اب آپ بتائیں۔ اگر آپ خاموش رہیں گے تو لوگ چمگوئیاں کریں گے، پھر وہ ایسا خاندان ہے کہ اس خاندان کی بات باہر چلی جائے تو پھر لوگوں کے اندر بڑی باتیں ہوں گی اور پھر وہ زوال عزت کا سبب بنے گا۔ اس قسم کے جو معاملات آتے ہیں اس میں پھر مفتیان کرام جو ہوتے ہیں وہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں، ان کے پاس علم امانت ہے، وہ علم کو پہلے ایک مخصوص طریقے سے بیان کرتے ہیں، پھر اگر کسی کی مجبوری ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، واقعی اس کے مختلف مسائل ہوتے ہیں اور اس سے معاشرے میں انتشار اور فتنے بہت زیادہ ہو سکتے ہیں، تو پھر شریعت نے ان کو اختیار دیا ہوتا ہے کہ اس مسئلے میں اتنی آپ ترمیم اور گنجائش نکال سکتے ہیں، اور اس کا طریقہ یہ ہے۔ تو اس لیے انشاءاللہ وہ پھر مایوس ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ لیکن جس کے ساتھ ایسا کبھی مسئلہ ہوا ہے، دیانتداری کے ساتھ خود اپنے مسئلے کو غور کر لے، دنیا گزر جائے گی، یہ زندگی ختم ہو جائے گی، اصل ہے آخرت۔ یہ کسی نے پوچھا کہ کیا شوہر و بیوی ایک دوسرے کا فون چیک کر سکتے ہیں یا نہیں، اسی طرح ان کی غیر موجودگی میں ان کی آئی ہوئی کال اٹینڈ کرنا یہ کیسا ہے؟ دیکھیں، بلا ضرورت بالکل چیک نہیں کر سکتے ہیں، ہر ایک کی اپنی پرائیویسی ہوتی ہے، اور یہ چیک کرنا مناسب نہیں ہوتا کہ آپ شاید بدگمانی کر رہے ہیں یا آپ میں مادہ تجسس ہے جو بہت نقصان کا باعث ہے، کیونکہ انسان جب اس میں لگ جاتا ہے تو پھر ایک تک محدود نہیں رہتا، پھر وہ اوروں کی بھی ٹو میں لگ جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا وَلَا تَجَسَّسُوا، ایک دوسرے کے عیب تلاش کرنے کی طرف نہ جاؤ۔ تو اس لیے اس سے بدگمانیاں پیدا ہوتی ہیں، ناچاقی پیدا ہوتی ہے، عدم اعتماد کی فضا قائم ہوتی ہے، لہذا موبائل بالکل چیک نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں، اگر کوئی ظاہری علامات ایسی ہوں، خدا نخواستہ زوجہ کا کردار کوئی مشکوک سا نظر آتا ہے، یا شوہر کا کردار تھوڑا سا مشکوک ہوا، اس وجہ سے بیوی نے اطمینان کے لیے کبھی کوئی چیز دیکھی کہ بھئی ایسا تو نہیں کہ خدا نخواستہ غلط حرکات کی طرف جا رہا ہو، تو پھر اس کی کچھ گنجائش نکل سکتی ہے، لیکن وہ بھی انتہائی محتاط ہو کر، ورنہ سامنے والا ان چیزوں پر مطلع ہو کر الٹا ہائپر ہو جاتا ہے اور مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ ہسبینڈ وائف اس طرح اپنی زندگی گزارے کہ دوسرے کو بدگمانی کا موقع ہی نہ ملے، کوشش یہ ہونی چاہیے۔ اور پھر اگر بلا ضرورت کوئی بدگمانی کر رہا ہے تو ناراض ہوئے بغیر پیار محبت سے سمجھانا چاہیے کہ یہ مناسب نہیں ہے، اور اگر حرکات ہیں خراب اور کوئی دوسرے نے جستجو کی تو پھر اپنا قصور ماننا چاہیے، نہ یہ کہ دوسرے پہ ہائپر ہو جائے۔ اور کال اٹینڈ کرنا یہ عرف پر معمول ہوتا ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ شوہر واش روم میں ہے یا نہا رہا ہے تو کال آتی ہیں تو زوجہ اٹینڈ کر لیتی ہے، وہ اس لیے نہیں کہ ٹو کی وجہ سے، بلکہ بعد وہ گھر میں ایسا ہی ہوتا ہی ہے کہ شوہر کہہ دیتا ہے کہ میں نہ ہوں تو ذرا کال اٹینڈ کر کے کہہ دینا میں باتھ روم میں ہوں، فلاں جگہ ہوں، تو اس طرح کی کال اٹینڈ کرنا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور ایک ہے کہ یار دیکھتا ہوں کس کی کال آئی ہے، کچھ اننون نمبر لگ رہا ہے، کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے، اور پھر یہ غلط ہوتا ہے، یہ مطلب اس طرح کسی کی کال اس کی اجازت کے بغیر اٹینڈ نہیں کر سکتے، کریں گے تو گناہ گار ہوں گے۔ کسی نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، کیا یہ بات صحیح ہے؟ نہیں، بالکل غلط ہے، سرکار پڑھنا بھی جانتے تھے، سرکار لکھنا بھی جانتے تھے، لیکن آپ کو ان چیزوں کے اظہار کی اجازت نہیں تھی، کیونکہ یہ آپ کے دلائل نبوت میں سے ایک چیزیں تھیں، کیونکہ اگر آپ لکھتے بچپن سے جوانی تک یا بعد میں بھی، یعنی 40 سال سے پہلے، تو لوگ کہتے کہ یہ آپ نے پورا قرآن خود لکھتے رہے ہیں، اور جب کمپلیٹ ہو گیا تو لوگوں کے سامنے بیان کیا، جب کسی نے آپ کے ہاتھ میں قلم نہیں دیکھا تو انہوں نے کہا آپ خود تو لکھا نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے آپ نے کبھی کوئی کتاب باقاعدہ نہیں پڑھی، کسی استاد کے پاس نہیں گئے، اگر آپ جاتے یا اہل کتاب سے بھی رابطہ رکھتے تو وہ یہ کہتے کہ انہوں نے وہاں سے ساری معلومات لے کر اور پھر بیان کر رہے ہیں، حالانکہ قرآن پاک میں جا بجا یہود و نصارہ کے درمیان ہونے والے واقعات بیان ہوئے ہیں، سابقہ نبیوں کے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ السلام کے واقعات بیان کیے ہیں پچھلی قوموں کے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کتاب ہی نہیں پڑھی، کبھی کوئی لکھا ہی نہیں، تو اس کا مطلب یہ آپ کا اپنا لکھا ہوا نہیں ہے، اور کتاب نہیں پڑھی تو یہ معلومات پھر کہیں سے حاصل نہیں ہوئی، آپ اہل کتاب کے ساتھ نہیں رہے، ان سے نہیں حاصل ہوئی، بلکہ خاص اللہ نے ہی ضرور عطا فرمائی ہوگی، تو لہٰذا یہ آپ کے نبوت کے دلائل میں سے ایک ہے، اس کی حکمت کو سمجھنا چاہیے۔ کسی چیز کا اظہار نہ کرنا یہ اس کے کسی
के पास मौजूद ना होने की दलील नहीं होती है। अगर एक आदमी पूरी मजलिस में खामोश बैठा रहे तो क्या वो गूंगा होगा? ज़रूर ऐसा नहीं होता। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम नबियों के औसाफ अता किए गए थे। ये जहन में रखें, तमाम नबियों के औसाफ आपके अंदर थे। अब नबियों के अंदर क्या क्या वस्फ था आप अंदाज़ा करें। मेरे आका सबसे बुलंद बाला थे, लेकिन हिकमतन बहुत सी चीज़ें ज़ाहिर नहीं फरमाई थी। ये कहते हैं कि 2 तलाक़ों के बाद मियाँ बीवी कितने दिनों में रुजू कर सकते हैं, और वक्त निकल जाए तो क्या औरत हलाला के बगैर पहले शौहर से दोबारा ताल्लुक़ कायम कर सकती है, यानी उससे निकाह कर सकती है या नहीं कर सकती, या बगैर निकाह के भी साथ रह सकती है? देखें, 1 या 2 तलाक़ें अगर लफ्ज़ तलाक़ से दी हों तो जब दूसरी तलाक देंगे तो इद्दत स्टार्ट है उसकी, और दौरान इद्दत अगर लफ्ज़ तलाक से तलाक दी है तो शौहर बगैर निकाह के रुजू कर सकता है। और रुजू के 2 तरीक़े होते हैं, एक कौली या अमली तरीक़ा। कौली तो ये ज़बान से कह दे और बेहतर है। अगर बीवी को कह रहा है तो फिर तो मसले नहीं कि मैं तुमसे रुजू करता हूँ, और अगर गैर मौजूदगी में है तो बेहतर है कि 2 गवाह बना ले कि मैं अपनी ज़ौजा से रुजू करता हूँ। तो बस जैसे ये कहेगा औरत इसके साबिक़ा निकाह में बाकी रहेगी, इद्दत ख़त्म, और अब ये साथ रहना शुरू कर दें। लेकिन अगर लफ्ज़ तलाक से ही तलाक दी थी और औरत की इद्दत गुजर गई, मसलन अगर वो हामिला थी, बच्चा पैदा हो गया, या उसको बाकायदा हैज़ आता था तो 3 हैज़ गुजर गए, या हैज़ नहीं आता था तो 3 महीने गुजर गए, यानी बंद हो गया हैज़, फिर 3 महीने गुजर गए, तो फिर ये निकाह से मुकम्मल तौर पे बाहर हो गई। अब अगर इसको इस शौहर से रुजू करना है या दोनों ने मिलना है तो जदीद निकाह करना होगा। और चूंकि 1 या 2 तलाक़ें हुई हैं तो अब हलाला की हाजत नहीं है। लेकिन ये कहना कि क्या बगैर निकाह के रह सकती है, वो नहीं रह सकती। अगर इद्दत गुजर गई है, निकाह ख़त्म हो गया मुकम्मल तौर पर, अब जदीद निकाह के साथ ही रह सकती है। बगैर निकाह के रहेगी तो बिल्कुल ऐसा है जैसे किसी अजनबी के साथ रह रही हो, और यह हराम और गुनाह कबीरा है। आप ही का ले लेते हैं। कहती हैं कि मेरे बाजू का ऑपरेशन था तो हाथ उठाना मुश्किल था, तो जैसे पहली तकबीर में दोनों हाथ उठाते हैं उसको भी रफ़ा यदैन कहते हैं, तो वो नहीं हो पाया। देखें, रफ़ा यदैन सुन्नत करीमा है। अगर आपने हाथ नहीं उठाया, सिर्फ आपने तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कह लिया और हाथ ऐसे कैसे बांध लिए, तो आपकी नमाज बिल्कुल हो जाएगी, क्योंकि आपके साथ शरई उज़र है। और फ़र्ज़ कर लें किसी के साथ कोई उज़र ना हो, इसके बावजूद वो हाथ ना उठाए और बस अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांध ले, तो उसकी भी नमाज हो जाएगी, लेकिन अगरचे वो तर्क सुन्नत का मुर्तकिब होगा, क्योंकि उसके साथ उज़र नहीं है। आपके साथ तो उज़र है, कोई मसला नहीं। दूसरा, गाड़ी के अंदर जो आपने मजबूरन नमाजें पढ़ी, क्योंकि ट्रीटमेंट के लिए ये आउट ऑफ सिटी गालिबन जाती हैं, ज़्यादा फासला है जो मुद्दत मुसाफत का बनता है 92 किलोमीटर्स दूर, और ये बीमार भी हैं तो उतरना मुश्किल। तो ऐसी कोई भी सूरत हाल हो कि आप गाड़ी में हैं, नमाज का वक्त जा रहा है, या आप जैसे बीमार हैं, उतर कर वो एहतिमाम नहीं कर सकती कि बाकायदा वुज़ू करना, दीगर चीज़ें में अगर लग जाए आदमी और इतनी देर में गाड़ी ही निकल जाए, तो आप गाड़ी में बिल्कुल नमाज अदा कर सकती हैं। और ऐसी शरई मजबूरियों की बिना पर गाड़ी में अदा की गई नमाजों का लौटाना लाजिम नहीं होता, वो नमाजें हो गई, बिल्कुल बेफिक्र रहे आप। दूसरे ने कहा कि मैं बाहर गई तो 12 दिन की ट्रीटमेंट थी, मुसाफिरा थी, फिर वापस आई तो फिर एकदम जाना पड़ गया, और फिर 15 दिन से कम वहाँ ठहरना होगा, तो ये कसर पड़ेगी या पूरी नमाज? देखें, जब एक ट्रिप में आप गई तो उस वक्त का एतबार होगा। आप 15 दिन से कम ठहरी तो मुसाफिरा थी, कसर करनी होगी। जब आप अपने वतन में आ गई तो पहले वाले सफ़र का अब अगले किसी सफ़र से कोई ताल्लुक नहीं है। अब आने के बाद अगर आप दोबारा गई हैं और फिर अब वहाँ पहुँची, तो अब आप पहले सफ़र को छोड़ दें। अब देखें कितने दिन के लिए है। अगर आप 15 दिन से कम मुद्दत के लिए हैं तो अब भी आप मुसाफिरा हैं और कसर नमाज ही अदा करनी होगी। एक भाई ने क्वेश्चन किया था कि अगर कब्रिस्तान बाद औक़ात दूर होते हैं तो ये जनाजा जो होता है इसके लिए बसें इस्तेमाल करते हैं। तो बाद औक़ात ऐसा होता है कि घर के पास ही बस ले आते हैं और फ़ौरन जनाजे को उठा के बस में रखकर और ले जाते हैं। इस तरह जो कंधा देने की सुन्नत है और जो फजीलतें जिक्र की गई हैं उससे लोग महरूम हो जाते हैं। तो क्या हुक्म शरा होगा? ये बिल्कुल आपकी तशवीश बिल्कुल बजा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने जनाजे को इस तरह कंधा दिया कि उसके साथ 40 कदम चला तो अल्लाह तबारक व तआला उसके 40 बड़े गुनाहों की बख्शिश फरमा देता है। तो तरहीब ये रखनी चाहिए, पहले अपने मैयत के जो सीधा कंधा है आगे वाला वो डोली होती है उसको अपने सीधे कंधे पर, फिर लेफ्ट पर आ जाएं, उल्टे कंधे पर ये पीछे आ जाएं, बल्कि फिर करें और फिर इसके बाद लेफ्ट पे आगे और फिर ये इस तरह तरतीब से
40 कदम कम से कम चल लें तो 40 गुनाहों, बड़े गुनाहों की बख्शिश का मामला है। अब ये बस में तो फौरन नहीं होगा। हमारा मशवरा ये है, और अक्सर ऐसी हमारे यहाँ पे कराची में हमने देखा है कि बस को ज़रा फासले पे खड़ा करते हैं ताकि लोग कंधा देने की सुन्नत मुबारका की सआदत हासिल कर लें। और बात चाहते हैं, एक मुसलमान का हक भी होता है कि उसके जनाजे को कंधा दिया जाए और ये सवाब भी हासिल होगा। फिर बस तक पहुंचने के बाद जब अक्सर लोग कंधा दे चुके हैं, फिर बस में बैठकर तवील सफ़र पर रवाना हो जाएं, ये बेस्ट वे है। लेकिन अगर बहरहाल किसी अमर मजबूरी की बिना पर, मजबूरी के मामले की वजह से बस करीब ले भी आए तो बहरहाल महरूमी तो है लेकिन कोई गुनाहगार नहीं होगा। इसी को ले लेते हैं। ये इन्होंने कहा कि घर में लड़ाई चल रही थी, इन्होंने भाई को कहा कि भाई बाहर तो तुम अखलाक दिखाते हो, घर में भी करो। नबी करीम ने शायद फरमाया जो घर में अखलाक ना दिखाए वो हम में से नहीं। अगर तो ये हदीस मेरे जहन में तो नहीं है, लेकिन बहरहाल इन्होंने ऐसी बात कही तो भाई ने जवाब में कहा कि भाई मैं तो हूँ ही काफिर, क्या हुक्म शरा होगा। देखिए, एक तो होता है कि अपने आप को वाकई काफिर समझकर आदमी ऐसे बात कहता है तो फिर तो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा, चाहे वो गुस्से में था, चाहे मजाक में कहा, चाहे बेख्याली में कहा। और अगर ये कहना अपने आप को वाकई काफिर कहना मकसूद नहीं, बल्कि वही सामने वाले को हर्ट करना या ये साबित करने की कोशिश करना कि तुम्हारी बातों का मुझ पर कोई भी असर नहीं हो रहा, उसकी बातों को रद्द करना मकसूद है, तब भी चूंकि इसका जाहिर कुफरिया है इसलिए अगरचे इसमें तावील हो सकती है इस सूरत में, लेकिन फिर भी हुक्म ये होगा कि वे आप तजदीद ईमान और तजदीद निकाह कर लें। अगरचे उसको काफिर नहीं कहेंगे, लेकिन अपने आप को वाकई अगर को काफिर कह दे तो फिर तो रिजा बिल कुफरी कुफरुन, या खुद अपने कुफर का इकरार करना एक कुफर ही होता है, तो उसको तजदीद ईमान तजदीद निकाह लाजिम है। खुलासे कलाम ये है कि दोनों सूरतों में हमारा मशवरा ये है कि अपने मतलब तकब्बुर की बिना पर बड़ा समझते हुए जिद में नहीं आना चाहिए। कोई बात नहीं, अगर सामने वाला आपको जवाब में ये भी कह दे अब आया ना, अब की ने तौबा तुमने, तब भी कोई मसला नहीं है। उसके इस तरह तंज करने से आपका कोई नुकसान नहीं है। लेकिन आप अपने अगर ही ईगो को सामने रखेंगे और अनानियत को सामने रखकर ये कहेंगे कि मैं तजदीद ईमान नहीं करता, तो आखिरत में आपके लिए शदीद मसाइल हो सकते हैं। अब तजदीद का तरीक़ा ये होता है, तजदीद ईमान का तरीक़ा तो ये है कि आप अल्लाह ताला की बारगाह में ये अर्ज़ करें कि या रब्बी करीम, मेरी ज़बान से कलमे कुफ़र निकल गया, मैं इस पर नादिम शर्मिंदा हूँ, आइंदा में एहतियात का वादा करता हूँ या इरादा करता हूँ और मैं तजदीद ईमान करता हूँ। इसके बाद पहला और दूसरा कलिमा पढ़ लें तो इंशाअल्लाह मुसलमान हो जाएंगे। और तजदीद निकाह का तरीक़ा ये है कि ज़ौजा को सामने बिठा लें और कोई दो गवाह, चाहे वो दोनों जवान बेटे ही क्यों ना हो, दो मर्द या एक मर्द और दो औरतें वहां पे बिठा लें और शौहर बीवी से कहे या बीवी शौहर से कह दे कि मैं तुम्हें इख्तियार देता हूं या मैं इख्तियार देती हूं कि आप मेरा निकाह अपने साथ कर लें। और दूसरे ने कहा कि मैंने तेरा निकाह अपने साथ किया, तो बस ये हो गया। एक दफ़ा ही काफ़ी है, अगर 3 दफ़ा करना चाहें 3 दफ़ा दोहरा लें उसको बात को। इसमें किसी काजी साहब को बुलाने की हाजत नहीं, ना पूरे मोहल्ले में ढंडोरा पीटने की ज़रूरत है। घर के अफराद ही तजदीद निकाह आराम से कर सकते हैं। एक इन्होंने कहा कि 2 बहनें हैं, उनकी वालिदा अलग अलग हैं लेकिन वालिद एक ही हैं, तो अब उनके जो बेटे हैं वो ये क्या कहलाएंगी, ये खालाएं हैं और वो महरम होंगे कि नहीं? तो बिल्कुल वो महरम होंगे, क्योंकि जैसे वालिद साहब की ये भी बेटी हैं और वालिद साहब की ये भी बेटी हैं। अब इनका अगर बेटा होगा तो ये यकीनी सी बात है कि जो दूसरी बहन है वो खाला बन गई और ये बिल्कुल महरम है। वालिद साहब उनके एक आ रहे हैं तो ये बिल्कुल महरम होंगे। एक इन्होंने कहा, एक क्वेश्चन था फिर के शादी ब्याह में जो लिफाफे वगैरह दिए जाते हैं ये किसका हक होता है, माँ बाप का होता है या दुल्हा दुल्हन का होता है? देखिए, ये 2 चीजें होती हैं इसमें। एक तो ये कि हमारे यहाँ जो ये लेन देन होता है पैसे का, ये बाकायदा लिखा जाता है। जैसे किसी ने 500 दिए तो 500 भी लिखेंगे ये घर वाले, और जब उनके किसी बच्चे की शादी होती है तो फिर जवाब में दिया जाता है, अगर ना दें तो बहुत बुरा महसूस किया जाता है। ये तो इशारा कर रहा है इस तरफ कि ये असल में दूल्हा दुल्हन को बज़ाहिर देना मकसूद है, लेकिन हकीकतन एक घर वालों पर एहसान की सूरत है जिसका बदला बहरहाल अदा करना होगा। लेकिन अगर इसकी हकीकत देखी जाए तो वो मुंह दिखाई के पैसे होते हैं, वो दूल्हा को और दुल्हन को ही दिए जाते हैं। तो खुलासे कलाम ये है कि बेहतर ये है कि ये दूल्हा दुल्हन को ही दिए जाएं, उन्हीं का हक है। और माँ बाप जो होते हैं वो अक्सर ऐसे होते हैं, घर के जो बड़े होते हैं, कि वो अपने बच्चों को के लिए जो चीज़ें वसूल करते हैं उतना ही किसी के बच्चों को देते हैं, तो वो लेन देन अपना अलग रखें और ये हक औलाद का ही होगा, दूल्हा दुल्हन को ये पैसे दिए जाएं।
ایک انہوں نے کہا کہ والدین نے ایک گھر خرید کر اپنی 3 بالغ بیٹیوں کے نام کرنا چاہا ہے، کیا وہ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ اور کیا یہ نام کرنے کے بعد والدین ان کے ساتھ رہ سکتے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں، کل بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جب آپ کسی کو گفٹ کرتے ہیں تو وہ تحفہ آپ کی ملکیت سے نکل کر سامنے والے کی ملکیت میں اس وقت داخل ہوگا جب پہلے وہ اس کو قبول بھی کر لے، اور دوسرا وہ تحفہ آپ اس کو اس طرح دیں کہ مکمل تصرف کا اختیار دے دیں۔ اگر بیٹیاں کہیں ہمیں نہیں رکھنا، آپ کو نکل جائے گھر سے، ٹھیک ہے، ان کی مرضی، ان کا ہے، وہ چاہے تو اسی وقت اس کو کسی ادارے کو دے دے، وقف کر دے، بیچ دیں، کسی کو تحفے میں دے دیں، کرائے پہ چڑھا دے، یہ ان کو کلی اختیار کے ساتھ جب آپ دیں گے تو یہ مکان ماں باپ کی ملکیت سے نکل کر تینوں بیٹیوں کی ملکیت میں داخل ہو جائے گا۔ یہ تو آپ کو لازم کرنا پڑے گا۔ اس کو کہتے ہیں ہبہ کو تام کرنا۔ تام مانے مکمل، کامل کرنا۔ ہبہ تام ہوتا ہے تو پھر وہ ملکیت سے نکل کر جائے گا، اور اگر آپ نے ہبہ تام نہیں کیا، دے دیا لیکن تصرف کا اختیار نہیں ہے، تو پھر یہ ان کی ملکیت میں نہیں گیا، چاہے وہ ڈاکومنٹس آپ نے بنا لیے۔ یہ کل بھی میں نے کہا تھا، ڈاکومنٹس دنیاوی قانون کی ریکوائرمنٹ پوری کریں گے یا دنیاوی ریکوائرمنٹ پوری کریں گے، شرعیت کے نہیں۔ شرعی لحاظ سے مال وراثت بن جائے گا، ان 3 بیٹیوں کے علاوہ بھی جو وارث ہوں گے ان کو ملے گا، تو لہٰذا ہبہ تام کرنا ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہبہ تام کرنے کے بعد پھر ان سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ بھئی اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کے ساتھ رہ لیں، ورنہ منع کرو گے تو ہم کرائے پر رہ لیں۔ بالکل صراحتاً ایسی بات ہو، بچیاں کہیں گے نہیں آپ ہمارے ساتھ ہی رہے، پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بچے اپنے ماں باپ کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں، کوئی دھکے نہیں دیتا، تو لیکن ہبہ تام ہو جائے اس کے بعد یہ نہیں ہے کہ ہم ساتھ ہی رہیں گے، اور تمہیں گویا کہ صراحتاً نہیں کہہ رہے، لیکن بچیاں بھی جانتی ہیں کہ جی صرف نام کیا ہے، ہم اس میں کوئی تصرف ہی نہیں کر سکتے، تو پھر ہبہ تام نہیں ہوگا۔ پہلے ہبہ تام کر لے، پھر ان کو کہیں کہ اگر آپ چاہو تو ہم کرائے کے مکان میں چلے جائیں، چاہو تو تمہارے ساتھ رہ جائیں، بس پھر بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ہبہ تام ہو جائے گا اور بچیاں اس کی مالکہ ہو جائیں گی۔ یہ کہتے ہیں کہ ایک بہن نے پوچھا تھا کہ کیا کوئی مسلمان عورت مکمل پردے میں لیکن سخت مجبوری کی وجہ سے کسی غیر مسلم مرد سے ڈرائیونگ سیکھ سکتی ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں، انہوں نے سخت مجبوری کا چونکہ لفظ کہا ہے، بہتر تو یہ ہے کہ پرائرٹی کسی فیمیل انسٹرکٹر کو دی جائے، وہ تلاش کریں، اگر مل جائے تو سب سے بیسٹ وے یہ ہے۔ لیکن یہ باہر کے شاید کویسچن تھا، تو بعض علاقے ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں جو ڈرائیونگ اسکولز وغیرہ ہوتے ہیں اس میں کوئی فیمیل نہیں ہوتی، میل ہی ہوتے ہیں۔ اب اگر سخت مجبوری کی حالت ہے اور وہ اس گاڑی کو کسی سنسان علاقے میں لے کے نہیں جائے گا کہ جہاں پر شیطان کا حملہ ہو سکے اور مسائل پیدا ہوں، بلکہ کنجسٹ روڈ کے اوپر یا پبلک پلیس کے اوپر وہ چلائے گا، اور ایسے کوئی واقعات بھی معروف نہ ہوں کہ عورتوں کی عزت پہ حملہ کیا گیا، دیگر معاملات اگر نہیں ہیں، اور باقاعدہ اس میں قانون حرکت میں آتا ہے، اگر کوئی ذرا بھی الٹی سیدھی حرکت کرے، اس طرح کی اگر پروٹیکشن ہے، اور پھر سخت مجبوری جیسے بہن نے ارشاد فرمایا، وہ نقاب میں ہوں، پردے میں ہوں، دستانے پہنے، بہت بہتر ہے کیونکہ قریب ہوں گے، اور حتی الامکان بہت ہی ایک جتنا فاصلہ رکھ سکتے ہیں رکھ کر اگر وہ ڈرائیونگ سیکھتی ہے تو شریعت اس کی اجازت دیتی ہے۔ یہ اتنی جو ہم نے تفصیل بیان کی، اس کو اپنے ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ شریعت انسان کو اس طرح کی چیزوں سے منع کرتی ہے۔ مرد کو بلا ضرورت دیکھنا منع، اس کے ساتھ رہنا منع، تنہائی اختیار کرنا منع، اور اسی طرح مرد سے باتیں کرنا منع۔ لیکن جیسے جیسے مجبوریاں پیدا ہوتی ہیں، یہی شریعت ہمیں آسانیاں دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد میں صحابیات کو ساتھ لے کر گئے تھے جو زخمیوں کی تیمارداری، مرہم پٹی کے لیے مخصوص تھے، کیونکہ اگر مجاہدین مردوں کو رکھتے تو کئی مجاہد اس میں مصروف ہو جاتے۔ اب آپ بتائیں، ایک خاتون ہے، نامحرم مرد اگر سامنے آئے گا تو لازم بات ہے کہ وہ اس کو ٹچ بھی کریں گی، پٹی وغیرہ کر رہی ہیں، اس کی خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی، جبکہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نگاہوں کے پردے کا معاملہ، مرد سے اختلاط، تنہائی کے معاملات، اس میں کتنا سخت کلام سرکار نے فرمایا ہے، لیکن ہماری شریعت مجبوریوں کا لحاظ کرتی ہے۔ ایسی بہنیں ڈاکٹرز کو چیک کرواتی ہیں، اس میں بھی تو علیحدہ ہوتی ہیں، بعض اوقات تو ایسا چیک اپ ہوتا ہے کہ پبلک کے سامنے چیک ہی نہیں ہو سکتا، تو اس میں مرد کے ساتھ تنہائی بھی ہوتی ہے سب، بلکہ بعض اوقات تو ستر بھی کھولنا پڑتا ہے۔ اچھی طرح یاد رکھیں، آپ جب بھی مسئلہ معلوم کریں، میں دعویٰ نہیں کر رہا ہوں اپنے بارے میں، لیکن کسی ایسے مستند مفتی صاحب سے معلوم کریں کہ جو اپنے علم پہ اچھی دسترس بھی رکھتے ہوں اور اپنے عرف پر اچھی طرح واقف ہوں۔ بعض ایک کمروں میں بیٹھ کر پوری دنیا کو مسائل بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ اکثر بہت سے ایسے ہوتے ہیں، مطلب ہر ایک کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں، بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو پتہ ہی نہیں کہ عرف کیا چل رہا ہے،
वो चुन चुन के पुरानी किताबों से सख्त सख्त मसाइल निकाल कर पब्लिक को बयान करके उनकी ज़िंदगियों को तंग करते हैं। मेरे आक़ा नेमत इमाम अहले सुन्नत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि जो मुफ्ती अपने ज़माने के उर्फ से वाकिफ़ ना हो वो फतवा देने में ज़रूर जाहिल है। और एक जगह फरमाया कि जो अपने ज़माने के लोगों की कैफियत, तबीयतें, उर्फ, माहौल को ना जानता हो तो वो फतवा देकर या तो गुनाह करेगा या जुल्म करेगा। तो बहरहाल मेरी राय से इख्तिलाफ हो सकता है, किसी को रखना चाहें तो, लेकिन हमारे नज़दीक अगर सख्त मजबूरी है उस सूरत में, अब मजबूरी क्या हो सकती है, बहुत सारी के बहन बाहर के मुल्कों में जो मर्द चले जाते हैं काम काज पर और बच्चों का पिक एंड ड्रॉप वालदा को करना होता है, वैसे अगर वो कोई गाड़ी वगैरह और कुछ अरेंज करें तो बहुत ही महंगा पड़ता है। उस तरह की मजबूरियों के अंदर बिल्कुल शरीयत आसानी के लिए आपको इजाज़त देगी। एक भाई ने पूछा कि मसाज सैलून खोलना कैसा है, इसमें यानी मुसलमान के लिए, इसमें सिर्फ गैर मुस्लिम आएंगे और काफिर औरतें मर्दों का मसाज करेंगी या औरतें भी आएंगी तो उनका मसाज करेंगी, मर्द मुसलमान और कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, क्या हुक्म शरा है? देखें, अगर हम शरीयत की निगाह से देखें तो सैलून खोलना और फिर ये इंतजामात इस तरह गैर मुस्लिमीन को, अगर मतलब ये कि आप खुद उसमें इन्वॉल्व नहीं है, कोई मुसलमान इन्वॉल्व नहीं है, औरतें भी काफिरा मर्द भी काफिर, आप बस उनसे रेंट लेते हैं गोया के सर्विस प्रोवाइडिंग के, तो इसकी गुंजाइश निकल सकती है। लेकिन इसमें बेस्ट हमारा मशवरा ये होगा कि आप ऐसा सैलून अगर कोई बनाते हैं बना लें और बनाने के बाद किसी गैर मुस्लिम को ठेका दे दें उसका, वो फिर जाने उसका काम जाने, आपको मंथली ज़बरदस्त किस्म का एक रेंट मिल जाएगा, आप वो किराया लें और बाकी फिर वो जाने उनका काम जाने, बिल्कुल आप कर सकते हैं, क्योंकि फी नफ्सी इसमें कोई मुसलमान के लिए तो कोई गुनाह की सूरत नहीं है और काफिर जो है वो जाने उसका काम जाने, कर सकते हैं आप, इसकी गुंजाइश होगी। एक मुख्तसर सा वक्फा लेंगे, हमें यकीन है आप हमारे साथ ही रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बहन ने क्वेश्चन किया था कि अगर ये IUD इस्तेमाल किया जाए तो इससे पूरा महीना स्पॉटिंग होती है और इसके अलावा इसके बाद यानी जब 30 दिन के बाद फिर मुस्तकिल हैज़ आता है, तो इस जो स्पॉटिंग हुई है पूरा महीना, इसका क्या हुक्म होगा? देखें, IUD T शेप की एक डिवाइस होती है जो औरत के अंदर रखी जाती है और ये बर्थ कंट्रोल के लिए होता है और उसमें हमारी सिस्टर ने कहा है कि पूरा महीना स्पॉटिंग होती रहती है, क्या हुक्म शरा है? तो याद रखें कि अय्याम हैज़ में मुस्तकिल खून का जारी होना, बहता हुआ होना ये लाजिम नहीं होता। अगर एक स्पॉट भी उसमें दिनों के अंदर होगा तो उसको हैज़ ही शुमार किया जाएगा। लिहाजा अगर बहन के आदत के दिन मारूफ हैं, मसलन 5 दिन हैज़ होता है, 8 दिन होता है या 10 दिन होता है, उन दिनों के अंदर जो स्पॉटिंग होगी वो हैज़ में शुमार होगी और इसके अलावा जो है वो इस्तिहाज़ा होगी। यानी 15 पहले ये 10 दिन जैसे फ़र्ज़ कर लें है तो वो 10 दिन हैज़, फिर इसके बाद 15 दिन पाकी के होंगे और चाहे ब्लीडिंग होती रहे या स्पॉटिंग होती रहे उसमें गुस्ल करके नमाज स्टार्ट करनी है। 15 दिन के बाद फिर अगर इसी तरीके से कम से कम 3 दिन या उससे ज़्यादा वो चलता रहा स्पॉटिंग तो वो हैज़ में शुमार होगी। इसी तरह होता है। और अगर किसी की कोई आदत है ही नहीं, पूरा महीना हैज़ जारी होता है, यही होता है हर दफ़ा और ये डिवाइस का कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर इसमें ये होता है कि 10 दिन हैज़ और 20 दिन इस्तिहाज़ा माना जाते हैं आसानी के लिए। लेकिन जो आपकी सूरत हाल है ग़ालिबन हैज़ बाकायदा आता है और अभी फ़र्ज़ ये डिवाइस की वजह से स्पॉटिंग हो रही है तो हुक्म शरई होगा कि या तो 10 दिन या जितनी आपकी आदत मारूफ है 6 दिन 8 दिन वो हैज़ और उसके बाद 15 दिन का तोहर, इसके बाद फिर आगे हैज़ शुमार होगा और बाकायदा जब आ जाए तो फिर तो मसला ख़त्म हो गया। तो इस तरीके से आपको करना होगा। एक भाई ने फरमाया कि मुझे मोटापे की बीमारी है तो एक सर्जरी होती है गैस्ट्रिक स्लीव कार्बन कहलाती है, क्या ये कराना जायज़ है कि नहीं? इसमें स्टमक जो है वो कट करते हैं और वो बाहर निकाला जाता है, लेकिन कहते हैं कि इसके बाद जो मुझे डॉक्टर्स ने बताया कि मज़ीद पेचीदगियाँ हो सकती हैं, मसलन इसमें शुगर के मसाइल, हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट फेल भी हो सकता है, किडनी फेल भी हो सकती है, इसी तरह फैटी लीवर ट्रांसप्लांट की तरफ भी जाया जा सकता है, ये भी हो सकता है। तो मैं इस प्रोसीजर को डन करूं या ना करूं? देखिए, हमारा तो मशवरा होगा कि आप किसी और तरीके से अपने मोटापे को कंट्रोल करें। बाज़ औक़ात ये बीमारी होती है, थोड़ा सा भी खाता है तो बस आदमी का जिस्म बढ़ना शुरू हो जाता है। अल्लाह ताला रहम फरमाए और ऐसी मुश्किलात से नजात अता फरमाए। लेकिन जब मामला ये हो कि आप अगर जिस्म बढ़ रहा है, इतना ख़तरनाक नहीं, लेकिन इस तरह की सर्जरी करवाने के बाद डॉक्टर कहते हैं कि अब जैसे किडनी फेल हो गई, खुदा न खास्ता हार्ट फेल हो गया या फिर आपका जिगर ही ख़त्म हो गया,
تو یہ اور زیادہ پیچیدگیاں ہوں گی، اور پھر آدمی کہتا ہے پہلی حالت میں بہتر تھا۔ تو ایسا رسک ہرگز نہیں لینا چاہیے۔ جو بھی بھائی بہن اس قسم کی کوئی سرجری کروانا چاہیں جس کے سائیڈ ایفیکٹس یا اس کا رزلٹ بہت خطرناک ہو سکتا ہے اور کئی بیماریوں کا مجموعہ انسان بن جائے گا، اس کو ایوائڈ کر کے کوئی اور طریقہ اختیار کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ نے فرمایا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو جان بوجھ کر ہلاکت میں مبتلا نہ کرو۔ تو ایسی صورت میں ایک چھوٹا ضرر ہے، وہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں، لیکن اس ضرر کو ختم کرنے کے لیے بہت بڑے بڑے ضرر اور مشکلات کا سامنا کرنا یہ سمجھداری کا کام نہیں ہے، اس لیے ہمارا مشورہ ہوگا ایسا نہ کیا جائے۔ کسی بہن نے پوچھا تھا کہ جب کوئی فوت ہو جاتا تو ہم کہتے ہیں کہ بھی رضائے الہی سے فوت ہو گیا، کبھی کو کہتے ہیں قضائے الہی سے فوت ہو گیا، کون سا لفظ کہنا چاہیے؟ دیکھیں، رضائے الہی یعنی اللہ کی مرضی سے فوت ہوا ہے، اور قضا کہتے ہیں فیصلے کو، بھی اللہ نے فیصلہ فرمایا تو یہ مر گیا۔ الفاظ دونوں ٹھیک ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ قضائے الہی زیادہ بیسٹ ہوتا ہے، زیادہ بہتر ہے کہ اللہ نے فیصلہ فرمایا مر گیا، لیکن دونوں لفظ استعمال ہوتے ہیں اور دونوں لفظ اپنے مقام پر اس طرح کے استعمال کے لیے درست معنی رکھتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ انہی بہن نے پوچھا تھا کہ بعض اوقات ہم کھانے کو سامنے رکھ کر جیسے نیاز دے رہے ہوتے ہیں تو اس پہ کچھ قرآن پاک وغیرہ پڑھتے ہیں، پھر اِیصال ثواب کرتے ہیں، تو کیا اس کھانے کی بچی ہوئی روٹی کو جانوروں کو ڈال سکتے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ کھانا یہ جب آپ قرآن پڑھتے ہیں یہ اصل میں کیوں کرتے ہیں؟ یہ نیاز کا میں نے کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، اختصار سے کہہ دیتا ہوں کہ بعض اوقات کھانا ایصال ثواب کے لیے بنایا جاتا ہے، عام آدمی کے لیے، کبھی بزرگوں کے لیے۔ عام آدمی کے لیے ہو تو اس کو فاتحہ کا نام دے دیتے ہیں، بزرگوں کے لیے ہو تو نظر و نیاز کا نام دے دیتے ہیں۔ اس میں بیسک کانسیپٹ یہ ہونا چاہیے کھانا صرف اللہ کے لیے بنے گا، اللہ ہی ثواب عطا فرمائے گا، اللہ کا ہی قرب مقصود ہوگا، بس اتنی نیت ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما کر ہمارا حسن ظن ہے کہ اجر و ثواب عطا فرمائے گا، اس کا ثواب ہم فلاں بزرگ کو ایصال کرتے ہیں، وہ گویا کہ اس ثواب میں شریک ہو جاتے ہیں، اس کا تصور حدیثوں نے دیا ہے، اس لیے ایصال ثواب کرنا بالکل جائز۔ ابھی جو ہمارے ہاں طریقہ رائج ہے کہ تھوڑا سا کھانا سامنے رکھ کے قرآن پاک پڑھتے ہیں، یہ اصل میں کیوں ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا کھانا بڑھانے کے معجزات دکھائے، اکثر ایسے ہوا کہ کھانا سامنے رکھا، پھر جو اللہ نے چاہا آپ نے پڑھا، اور وہ 10 آدمیوں کا کھانا 100 کو، اور بعضوں کا 4 آدمیوں کا کھانا 1000 کو پورا ہو گیا۔ تو وہ اس برکت کے لیے، اس سنت کی ادائیگی کے لیے، اس مشابہت کو اختیار کرنے کے لیے تھوڑا سا کھانا سامنے رکھ کر اور اس پر فاتحہ وغیرہ یہ قرآن پاک وغیرہ پڑھا جاتا ہے۔ جب پڑھا جاتا ہے تو جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کھانے میں برکت عطا فرمائی، ہمارا حسن ظن ہوتا ہے کہ ہم وہ مشابہت اختیار کر رہے ہیں، اللہ اس میں بھی کوئی نہ کوئی برکت پیدا فرمائے گا، گویا کہ ایک بابرکت کھانا ہو جاتا ہے۔ اور ایسے کھانے کو انسانوں کو کھلانا چاہیے، اتنا فالتو کیوں بنائیں کہ آپ وہ جانوروں تک پہنچے۔ اور مثلا گلی کے کتوں کو اگر آپ ڈال رہے ہیں تو کتے کا لفظ کہا تھا میں نے، جانور کا لفظ کہہ دیا کہ کتے کو روٹی ڈال سکتے ہیں کہ نہیں، اگرچہ ڈالنا کوئی گناہ نہیں ہے اس کا، لیکن بہرحال ایسی بابرکت شے کو مسلمانوں کو کھلائیں، انسانوں کو کھلائیں، اتنا فالتو کیوں بنائیں؟ اور اگر یہ پوچھنا مقصود ہے، یہ لیمیٹڈ ہی ہے، لیکن ہم چاہ رہے ہیں تھوڑا سا جانور کو بھی دے دیں تو مناسب نہیں۔ جب انسان موجود ہوں ان کو دیں، جانوروں کو ایسی چیز نہ دیں، انہیں اور کھانا دے دیں آپ، لیکن یہ بابرکت چیز مسلمان کو کھلانی چاہیے۔ لیکن اس تمام تفصیلات کے باوجود اگر کوئی اسی میں سے تھوڑا سا کھانا جانور کو ڈال دیتا ہے تو ہم گناہ نہیں کہیں گے، اس کو زیادہ سے زیادہ عرفاً یا شرعاً ایک بے ادبی تو کہہ سکتے ہیں، لیکن ایسی بے ادبی جو گناہگار نہیں کرواتی، مناسب نہیں ہے، لیکن گناہگار نہیں ہوں گے۔ یہ کہتے ہیں کہ میرے بھائی اسکول ٹیچر تھے، حاضر سروس تھے، ان کا انتقال ہو گیا، انہوں نے اپنے بینک سیلری اکاؤنٹ سے اپنے کسی دوست کو قرضہ دلوایا، 4 لاکھ روپے لون لیا تھا۔ اب جب ان کا انتقال ہوا تو یہ بینک کی کوئی پالیسی ہوتی ہے کہ بینک وہ پیمنٹ معاف کر دیتا ہے، کیونکہ انہوں نے تو نہیں بتایا ہوگا میں دوست کے لیے دے رہا ہوں اپنے لیے، تو بینک نے اس کو معاف کر دیا۔ اب یہ بہن کویسچن کرتے ہیں کہ اب ہم کیا کریں، کیا ہم بینک تو معاف کر رہا ہے، کیا دوست سے وہ پیسہ لے کر بینک کو دیں، یا بینک تو معافی کر رہا ہے وہ لے لیں اور ہم اس کو بھائی کی طرف سے صدقہ کر کے مسجد میں لگا دیں، یا دوست سے کہہ دیں دینے کی ضرورت نہیں کیونکہ بینک تو معاف کر چکا ہے، کون سا طریقہ اختیار کریں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں بہرحال اس بہن کو جواب دے چکا تھا، لیکن میں نے چاہا کہ بہت سارے لوگ سیکھ لیں گے تو اس کو پروگرام میں شامل کیا۔ پہلی بات تو یہ کہ بینک سے جب آپ لون لیتے ہیں تو یہ اصل میں وعدہ سود پہ آپ ایک قرضہ لیتے ہیں، اور یہ شرعاً حرام ہے، ناجائز ہے، گناہ ہے۔ ایسی دوستیاں، ایسی رشتہ داریاں نہ پالیں کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے سود لینے کی اور آپ ان کے لیے اپنے آخرت کی بربادی کا سامان کریں۔ بہرحال میں ان کے بھائی کے لیے دعائے بخشش و مغفرت کرتا ہوں، اللہ ان کی بخشش فرمائے، لیکن ہم اس بھولے پن میں نہیں دیکھتے کہ ہم ایک حرام اور گناہ کبیرہ، اتنا گندا اور غلیظ کام کہ نبی کریم نے ارشاد فرمایا
کہ اللہ تعالیٰ نے سود لینے والے، دینے والے، اس کا گواہ بننے والے اور اس کو لکھنے والے سب پر لعنت فرمائی۔ تو ایک لعنت والا کام کیوں کریں؟ ایک دوست کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، اللہ راضی ہو یا نہ ہو، رسول ناراض ہو جائیں، قرآن کے خلاف جائیں، حدیث کے خلاف جائیں، اسلام کے خلاف جائیں، آخرت برباد ہو، دوست راضی ہو جائے، ایسی چیز نہیں کریں۔ لیکن بہرحال کر لیا انہوں نے، تو یہ حرام اور گناہ کبیرہ ہوا تھا، اللہ ان کو معاف فرمائے۔ اب جب بینک معاف کر رہا ہے، ہمارا مشورہ یہ ہے کہ دوست سے پیسہ لے کر بینک کو دے دیا جائے۔ یہ صورت بالکل اچھی صورت ہے کہ ٹھیک ہے، بینک کو کہیں بھی معاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر بینک معاف کر رہا ہے تو اس کو دوست کے پاس ہی چھوڑ دیں۔ یہ بھی آپ کر سکتے ہیں، اور یہ بھی کر سکتے ہیں کہ لے کر بغیر ثواب کی نیت کے صدقہ کر دیں، سب صورتیں آپ کے لیے ٹھیک ہوں گی۔ ایک بھائی نے کویسچن کیا تھا کہ دبئی میں ہمارے محلے کی ایک بڑی مسجد ہے اور وہ علاقے والوں کے لیے کافی ہے، لیکن اب وہاں تعمیراتی کام ہو رہا ہے تو 700 سے زائد مزدور آ گئے۔ اب وہ جب مسجد میں آتے ہیں تو جگہ چھوٹی پڑ جاتی ہے، پھر وہ مزدور ہیں چونکہ ان کے جسم سے اسمیل بھی آتی ہے، مٹی وغیرہ ان کے کپڑوں پر ہوتی ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ دیکھا کہ جو مؤذن صاحب خادم اور ایک بزرگ، انہوں نے ان لوگوں کے داخلے پر پابندی لگا دی۔ وہ باہر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو یونیفارم کے بغیر ہے وہ آئے گا، یونیفارم والے کیونکہ یونیفارم میں ہوتے ہیں مزدور، سب باہر بیٹھیں گے۔ کیا حکم شرع ہے؟ دیکھیں بالکل غلط ہے کہ کسی کو آپ مسجد میں آنے سے نہیں روک سکتے۔ مسجد میں اہل محلہ کا حق ہے، یہ اس کا انکار نہیں ہے، لیکن جو بھی نماز پڑھنا چاہے کسی کو بھی آپ نہیں روک سکتے ہیں۔ ہاں اگر وہ بہت ہی زیادہ گندی حالت میں ہیں تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ان کے لیے مسجد کا ایک حصہ مخصوص کر دیں کہ بھئی آپ بیچ میں نہ آئے، لوگوں کو کراہت ہوتی ہے، آپ ادھر نماز پڑھ لیں۔ لیکن یہ کرنا کہ ان کے داخلے پر پابندی لگا دی جائے، یہ بالکل غلط ہے۔ اللہ کے گھر سے کوئی کسی کو نہیں روک سکتا۔ اس کا مطلب اگر ایک مزدور مزدوری کر کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سربسجود ہونا چاہتا ہے تو آپ اس کو جگہ ہی فراہم نہ کریں، گویا کہ آپ کہیں کہ باہر ہی پڑھو، تم جماعت سے نہ پڑھو، وہ ترک جماعت کا گناہ گار بھی ہو، اور دیگر معاملات۔ ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ان کو آنے دیں، ان کو یہ کہیں کہ بھی آپ تھوڑا سا کوئی دوسرے کپڑے پہن لیا کریں، یا پھر اگر بیچارے وہ کام سے سیدھے آئے ہیں اور کپڑے بدلنا ان کے لیے حرج کا باعث ہے تو ایک جگہ مخصوص کر دیں کہ آپ ادھر کونے میں پڑھ لیا کریں۔ آپ اگر فرض کر لیں ان سے مسجد بھر گئی اور اہل محلہ باہر رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے صاحب، بالکل ایسا ہو سکتا ہے۔ جو ہر شخص کا حق ہے وہاں پر نماز پڑھنے کا۔ اب یہ کیا بات ہے کہ محلے کے لوگوں کو جگہ دیں اور آپ سب باہر نکل جائیں، یہ اس طرح نہیں کیا جا سکتا۔ یہ پڑوسی ملک سے کویسچن ہے کہ ہمارے یہاں پر کچھ لوگ ڈھول بتاشے لے کر تاشے لے کر آتے ہیں اور پھر نعت پڑھتے ہیں، قوالیاں پڑھتے ہیں اور گھر گھر سے پیسہ مانگتے ہیں۔ اب کسی نے اگر منع کیا تو کہتے ہیں کسی نے کہا، دوسرے نے، بھائی یہ ان کو بھکاری نہ کہو، یہ بھکاری نہیں ہے بلکہ اپنا ہنر دکھا کر مانگ رہے ہیں، اور دیکھو اسی بہانے فضاؤں میں اللہ رسول کا نام بھی بلند ہو جاتا ہے۔ یہ سائل کہتا ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے جوان اور مشٹنڈے کام دھندہ نہیں کرتے، اس میں آ گئے تاکہ اچھا پیسہ مل جائے، کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں، چاہے آپ ڈھول بجا کے پیسہ مانگیں، چاہے آپ نعت پڑھ کر مانگیں، چاہے قوالی پڑھ کر مانگیں، اس طرح گھر گھر سے مانگنا یہ بھیک مانگنا ہی کہلائے گا۔ طریقہ بدل لیا ہے تھوڑا سا، اس کو ہنر نہیں کہا جائے گا۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پہ فرمایا، جو بغیر ضرورت کے کسی کے سامنے دست سوال دراز کرے وہ بروز قیامت سال میں آئے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا، یعنی بے آبرو ہو کر آئے گا بہت زیادہ۔ تو یہ مطلب دھندا بنا لینا کہ وہ نعت کے نام پر اور قوالی کے نام پر گھر گھر جا کے بھیکیں مانگنا، اور پھر یہ کہنا کہ جی ہم تو، اور یہ بیچارہ جو ہمدرد اعظم آ گیا ہے، اس طرح بھائی کوئی آپ ہمدردی نہ کریں۔ سب سے پہلے شریعت کو جانیں، اپنے پاس سے فتویٰ جاری نہ کریں، علماء سے رجوع کریں، مفتیان کرام سے، ان کے فتوے کی روشنی میں آپ کلام کریں، ورنہ ایک گناہ کے کام کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو ہنر ہے، صحیح ہے جی، فضاؤں کے اندر اللہ رسول کا نام بلند ہو رہا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ اللہ رسول کے نام کو ایک غلط اور حرام کام کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، یہ زیادہ قابل گرفت ہے، اس طرح ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔